अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वसीम अली और आप वसीम अली फीचर यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वीडियो के अंदर आपके साथ दो बड़ी अहम खबरें हैं, वो डिस्कस की जाएंगी। पहली खबर की अगर बात करें तो वो ये है कि तरीके इंसाफ को एक कामयाबी जो है वो मिल गई है, और कामयाबी तरीके इंसाफ की ये है कि इलेक्शन कमीशन के फैसले को आज पेशावर हाई कोर्ट ने उड़ा के रख दिया। अब ये क्या फैसला था और इसके ऊपर क्या तरीके इंसाफ को आज जो है वो इसके अंदर जो वो कामयाबी मिली है, वो इस वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करेंगे। दूसरी खबर बड़ी अहम है, पंजाब के अंदर सीसीडी का जो इदारा है, क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट है सर, वो अवामी खिदमत के अंदर सबसे आगे हो गया है। ये मरीम नवाज साहब ने ऐसे इदारे की बुनियाद रख दी है कि जिसको लोग दुआएं देते हैं। मैं आपको दो तीन ऐसी मिसालें दूंगा कि इस इदारे ने अदालतों के ऊपर जो बोझ पड़ रहा था ना, वो खत्म कर दिया। और अदालतें जो इंसाफ बर वक्त नहीं दे पा रही थी, और कहते होते ना कि अगर बर वक्त इंसाफ ना हो तो वो इंसाफ नहीं कहलाता, बल्कि वो मजीद जो है वो मजलूम के ऊपर जुल्म होता है। तो मामला ये है कि पंजाब के अंदर फौरी तौर पर लोगों को इंसाफ मिलना शुरू हो गया। मैं आपके सामने दो तीन मिसालें रखूंगा जो इसी महीने की है। आप वो मिसालें देखेंगे तो फिर आप भी कहेंगे कि क्यों नहीं पाकिस्तान के दीगर सूबों के अंदर ये इदारे का क्याम अमल के अंदर क्यों नहीं लाया गया। पंजाब की तरह से सिंध के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, बलोचिस्तान के अंदर सीसीडी की बुनियाद क्यों नहीं रखी गई, वहां पे इस इदारे को फाल क्यों नहीं किया गया, और ये क्या मामला थे, मुकम्मल डिटेल इस ब्लॉग के अंदर आपको मिलेगी। सो आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपने इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना है, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, पहले सीसीडी के बारे से बात कर लेते हैं। चूंकि मैं आपको बताऊं कि 2 रोज पहले लाहौर के अंदर एक वाकया हुआ, बड़ा ही अफसोसनाक वाकया था कि लाहौर के अंदर एक गली के अंदर एक माई जी बैठी हुई थी, बुजुर्ग खातून थी। तो दो नौजवान आते, मोटर बाइक के ऊपर उतरते हैं, उस बुजुर्ग खातून के कान के अंदर सोने की जो बालियां होती हैं उन्हें नोच के लेके चले जाते हैं। आपको पता है, जब कान के अंदर वो छेद करके फिर ये जो वो डाली जाती है बालियां वगैरह, तो उनको उन्होंने इस अंदाज के अंदर खींचा कि वो गोश्त जो था वो तो कट गया। और जुल्म देखें कि उन्होंने ये एहसास नहीं किया कि बुजुर्ग खातून है। तो उनकी, इन लोगों की रूटीन ही यही है कि ऐसे ही गली मोहल्लों से, बाजारों के अंदर जहां पर भी इन्हें कोई कमजोर इंसान नजर आता है ना, तो उसके पास अगर कोई कीमती चीज है तो वही ऐसे ले लेते हैं। उन्हें परवाह नहीं होती कि अगले को कितनी तकलीफ होती है, अगला बुजुर्ग है, उसे कितनी तकलीफ होगी, उसका सरमाया लूटा जा रहा है सर, उन्हें जरा इसके ऊपर जो फिक्र नहीं होती। और आज ये खबर आई हुई थी कि वो जो क्रिमिनल थे ना, उनको सीसीडी ने मुकाबले के अंदर जांबाज कर दिया, यानी कि वो अपने इंजाम को पहुंच गए। और दूसरी मिसाल मैं आपको देता हूं, फिर मैं आगे आता हूं कि मरीम नवाज साहबा ने इनको क्या अहकाम जारी क्यों है, सीसीडी को क्या जो है वो अहकाम जारी क्यों है मरीम नवाज साहब ने पंजाब के अंदर, वो मैं आपको बताता हूं। लेकिन आपको ये पहले बताऊं कि कुछ हफ्ते पहले की बात है, गालिबन लाहौर का इलाका था, कि मियां बीवी को ऐसे ही जो मुलजिम थे उन्होंने पकड़ लिया, और वो पूरा गिरोह था उनका, उन्होंने पकड़ा, उनके ऊपर तशद्दुद किया, शोर के सामने बीवी को नंगा किया गया, उसके साथ जिनसी ज्यादती की गई और इज्तिमाई ज्यादती की गई। अच्छा, शोर को मारा पीटा गया और साथ में वीडियोस भी बनाई जा रही है, और फिर शोर को यह कहा गया कि अब आप मियां बीवी आपस में जिनसी तल्लक कायम करें। आप जरा इस वाक्य को सोचें कि शोर के सामने वाइफ के साथ ये सारा कुछ हो रहा है, जिनसी ज्यादती इज्तिमाई हो रही है, वीडियोस बनाई जा रही हैं, मियां बीवी को पीटा भी जा रहा है, और फिर उनको ऐसे आलम के अंदर मार पीट के कैमरों के सामने बिठा के कहा जाता है कि अब आप ये अमल करें। और वो इतने मजबूर थे, उन्होंने ये किया, आप अंदाजा लगाएं, और ऊपर से वीडियोस बन रही है। अच्छा, अदालतों के अंदर ये मामला जाता तो क्या होता, 2 साल ज्यादा ज्यादा कैद हो जाती, 6 साल कैद हो जाती, मुलजिमान ने बाहर आ जाना था। ये जिस मुलजिम ने बालियां माई जी की जो है वो उतारी थी, खींच के नोच के कान को 2 हिस्सों के अंदर तकसीम करके वो निकाली थी, उसका क्या होगा, 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने जेल में रहता, पहले से बड़ा क्रिमिनल होके बाहर आता। और जिन्होंने वो इज्तिमाई ज्यादती की शोर के सामने वाइफ के साथ, तो वो गिरोह अदालतों के अंदर जाता, चक्कर लगाता, निकल आता। 2, 4, 6 साल की बात थी ज्यादा से ज्यादा, लेकिन किसी को इससे आगे की सजा नहीं होना थी। लेकिन सीसीडी ने ये किया, पुलिस के मुकाबलों के अंदर पहले रोज खबर आई 2 मारे गए जी, मुकाबले के अंदर उन्होंने पुलिस के ऊपर भी फायर खोला। दूसरे रोज भी ऐसी खबर आई, तीसरे चौथे रोज, अतः कि जो आखिरी वो मुलजिम था ना सर, वो भी वासिल जन्नम हुआ, उसको भी सीसीडी ने जो है वो इनकाउंटर किया। और मैं समझता हूं, मैं अगली गिराई के अंदर नहीं जाऊंगा, मरियम नवाज साहबा ने सूबे को पाक साफ कराना है, और उन्होंने इनको गो अहेड दिया हुआ है
کہ کرائم کی جو ریشو ہے پنجاب کے اندر وہ مجھے 0 چاہیے اور بالکل برداشت نہیں کیا جائے گا کہ کوئی کرمینل یہاں پہ گھومتا ہوا نظر آئے یا کسی کو نقصان پہنچائے، کسی کی جان لے لے، کسی کے ساتھ زیادتی کرے، کسی بچے کے ساتھ جو وہ ایسی چیزیں ہوں کہ کسی کو ہراساں کیا جائے. تو یہ چیزیں پنجاب کے اندر مجھے نہیں چاہیے. اور آپ کو پتا ہے پنجاب پاکستان کا سب سے زیادہ آبادی والا صوبہ ہے، تو یہ انہوں نے جو کچھ کیا سر ایسے کرائم کم ہوگا. اب داغ بیٹھ چکی ہے لوگوں کے دلوں کے اندر سی سی ڈی کی. اب سی سی ڈی نے جس انداز کے اندر وہ صفائی کی ہے نا سر، میں سمجھتا ہوں آج تک پاکستان بننے سے لے کر آج تک کہیں پر ایسا آپریشن نہیں ہوا ہے جس کا نہ شور ہے نہ کہیں پر کوئی ایسی چیز ہے. بڑی خاموشی کے ساتھ جو کرمینل ہے نا وہ اپنے انجام کو پہنچ رہے ہیں. چھوٹے موٹے کرمینل پکڑے جا رہے ہیں، گرفتار ہو رہے ہیں، لیکن جو موٹے موٹے سر سدھرنے والے نہیں ہیں ان کو فوری طور پر انجام تک پہنچایا جا رہا ہے. عدالتوں کے اندر اگر چکر لگتے، وہ عدالتوں کے اندر جس انداز کے اندر لوگ رول جاتے ہیں، لوگ جب ایسے واقع ہوتے ہیں سر پولیس کے پاس نہیں جاتے. یہ پولیس الٹا جو ہے مظلوم کو ڈانٹتی ہے، اس سے پیسے کھانے کے چکر کے اندر ہو جاتی ہے اور اسی کو عدالت کے اندر بند کرنے کے اوپر جو وہ تل جاتی ہے. یہ پولیس کے معاملات ہیں جس کی وجہ سے جو کیسز ہیں وہ رپورٹ ہی نہیں ہوتے. واقعات ہو رہے ہوتے لیکن رپورٹ نہیں ہو رہے ہوتے. اس لیے نہیں ہوتے کہ پولیس جو ہے وہ لوگوں کا ساتھ نہیں دیتی ہے، وہ مظلوم کے لیے نہیں کھڑی ہوتی ہے، وہ تنخواہ لیتی ہے اس چیز کی کہ ہم نے عوام کا کام نہیں کرنا ہے، اوپر سے رشوت کھاتی ہے، رشوت کھا کے پھر وہ اپنا کام کرتی ہے، وہ کرنا نہیں کرتی ہے. اور آج کل تو یہ ہے کہ ایک ہاتھ سے ادھر سے رشوت لی جاتی ہے، دوسری پارٹی سے بھی لی جاتی ہے. تو یہ نہیں کہ مال بنایا جاتا ہے، جتنے بڑے کیسز ہوں گے اتنا زیادہ مال بنے گا. تو یہ سی سی ٹی کی وہ چیز ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ تمام صوبوں کے اندر ان کو جو ہے وہ ایسے تگڑے اختیارات ملنے چاہیے کہ کرائم کی جو ریشو ہے وہ کم ہو، لوگوں کو پتا چلے کہ ہاں بھائی کہیں نہ کہیں ہمیں انصاف ملے گا، کوئی ہے جو ہمیں انصاف دینے والا ہے. اور مریم نواز صاحبہ کا یہ جو اقدام ہے اسے اپریشیٹ کیا جانا چاہیے اور عوام اپریشیٹ کر بھی رہی ہے. اب دوسرا جو میرا جو موضوع تھا وہ یہ ہے کہ تریقین صاحب کو کامیابی کچھ یوں ملی ہے کہ ابھی ریسنٹلی جو نائل ہوئے تھے اس کے اندر شبلی براج جو کہ سینٹ کے اپوزیشن لیڈر ہیں اور عمر ایوب صاحب جو کہ نیشنل اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر ہیں یہ نائل ہو گئے تھے. اچھا یہ نائل ہوئے ہیں آرٹیکل 363 کے تحت، ٹھیک ہے، اور اس کو لے کر درخواست جو وہ دائر کی گئی ان کی نائلی کے خلاف پشاور ہائی کورٹ کے اندر. وہاں پہ 2 رکنی بینچ نے اس کے اوپر سماعت کی. جسٹس ارشد ہیں، ٹھیک ہے، انہوں نے اس کے اوپر جو وہ سماعت کی ہے. 2 رکنی جو ہے وہ بینچ تھا اور اس کے اوپر وہاں پہ یہ ہوا ہے کہ آج بیرسٹر گول علی خان وہاں پہ موجود تھے. انہوں نے آرگومنٹ کے اندر یہ کہا کہ آرٹیکل 63 کو خود سے جو وہ الیکشن کمیشن اس کے اوپر جو وہ یہ فیصلے دے کے لوگوں کو نااہل قرار دے رہا ہے تو یہ نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہیں ہو سکتا. تو اس کے اوپر جج صاحب نے یہ کہا کہ آپ کو پہلے ہی جو وہ حکم امتناع اس کے اوپر مل گیا تو آپ کو کیا جلدی ہے. تو اس کے اوپر بیرسٹر گول علی خان صاحب نے کہا یہ ہمارا حق ہے، انلیگل طریقے سے غیر قانونی طریقے سے ان لوگوں کو نااہل کیا گیا اور اب معاملہ یہ ہے کہ ہمیں جلدی یوں ہے کہ کہیں سینٹ کے اندر اور جو نیشنل اسمبلی ہے یعنی کہ قومی اسمبلی ہے اس کے اندر کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری جو حق ہے، ہماری جو نشستیں اپوزیشن لیڈر کی وہ کسی اور جماعت کو نہ مل جائے. تو اس کے اوپر جو وہ پابند کر دیا گیا نیشنل اسمبلی کے اسپیکر کو، چیئرمین سینٹ کو کہ آپ ابھی تک جب تک یہ کورٹ اس کے اوپر فیصلہ نہیں دیتی آپ نے اس وقت تک جو ہے وہ اپوزیشن جو لیڈر ہوتا ہے اس کا آپ نے انتخاب نہیں کرنا، اس کا نوٹیفیکیشن آپ نے جاری نہیں کرنا. تو یہ نہیں کہ یہ فی الحال کام روکے ہے اس وقت تک جب تک اس کا فیصلہ نہیں ہوتا. اور ابھی کورٹ نے جو اس کو ملتوی کیا ہے یہ 15 اگست تک ہے. 15 اگست کو اس کے اوپر دوبارہ جو وہ سماعت ہوگی اور پھر آگے اس کے اوپر جو وہ فیصلہ ہوگا. تو تب تک تحریک انصاف کو اتنا ریلیف مل گیا ہے کہ چیئرمین سینٹ ہو یا اسپیکر قومی اسمبلی ہو وہ ابھی کسی کا بھی ایز اے اپوزیشن لیڈر جو وہ انتخاب نہیں کر سکتے. اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، اگلے بلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.